ये 15 राशन आ गए, सरकारी मरकारी जो भी होंगे आपके राशन। इनके क्या दे दूं मैं? 65 कंबलों के आप 20 दे दें। नहीं, किसी से बात नहीं कर रहा। क्या है आप यहाँ पे? मैं क्या कर रहा हूँ? अगर आपके हाउस से राशन निकलेगा और बिकेगा मार्केट के अंदर, पब्लिक में से हम पे कौन ट्रस्ट करेगा कि आप टैक्स दें और टैक्स के पैसे जो हैं वो ठीक लोगों पे लगेंगे? भाई मेरा यकीन करे दिल करा मैं काम छोड़ के चला जाऊं ऐसे लोगों की वजह से। इस जुल्म सितम को लुत्फ करम, इस दुख को दवा क्या लिखना, क्या लिखना। आप तो बादशाह लोग हैं, आप लोगों के लिए क्या मसला है यार? यहाँ दरवाजा खुड़काओगे पुलिस वाला निकलेगा, पुलिस वाले से मेरी बात। इंसानियत इस हद तक गिर सकती है आप शायद तसव्वुर भी ना कर सकते। इंसान हिर्सो हवस में कितना जलील हो सकता है आप शायद सोच भी ना पाए। और एक आला सरकारी अफसर हराम खोरी में इतना आगे जा सकता है शायद किसी के वहमो गुमान में भी ना हो। क्या आप सोच सकते हैं कि अवाम के टैक्स के पैसों से तनख्वाह और मुराद पाने वाला एक सरकारी अफसर सैलाब से मुतासिर होने वाले अवाम के हिस्से का राशन भी बेच खाए? क्या आप सोच सकते हैं कि कौम की दौलत से अफसरी, कुर्सी और इख्तियार का मजा लेने वाला आला सरकारी अफसर सख्त सर्दी में ठिठरते हुए कौम के बच्चों के लिए दिए जाने वाले कंबल भी फरोख्त कर दे? और क्या आप सोच सकते हैं कि सैलाब ज़दगान का राशन और सरकारी कंबल बेचने की मुकम्मल खुफिया रिकॉर्डिंग होने के बावजूद इंतहाई ढीठ अफसर अपने इस मकरूह अमल पर शर्मिंदा होने की बजाय हमारे सबूतों को झुटलाता रहे? लेकिन सच और हकीकत से कितना मुंह मोड़ा जा सकता है? सैलाब ज़दगान के हिस्से का सरकारी राशन और कंबल बेचने वाले मीरपुर खास के इस मुख्तार कार के खिलाफ टीम सरेआम के सबूत इतने पक्के थे कि इसे अपने अंजाम से दो चार होना ही पड़ा। अब इस सिचुएशन के अंदर अगर आपके हाउस से राशन निकलेगा और बिकेगा मार्केट के अंदर, वहां से कंबल गवर्नमेंट ऑफ सिंध की स्टैंप वाले निकलेंगे और बिकेंगे और ये साहब उनके पैसे लेंगे, पब्लिक में से हम पे कौन ट्रस्ट करेगा कि आप टैक्स दें और टैक्स के पैसे जो हैं वो ठीक लोगों पे लगेंगे? सर इन पांच जबरदस्ती मुझे इज्जत कराए थे महकमे के छजवाता के रोज फोन के समझाइनो है कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट की कात इज्जत रखो। अरे दिस ई कभी और नौकरी ताकि ऐसा समझाइयो। भाई मेरा यकीन करे दिल करा मैं काम छोड़ के चला जाऊं ऐसे लोगों की वजह से। इस शातिर और बेईमान अफसर का अंजाम क्या हुआ, ये कैसे सलाखों के पीछे पहुंचा, ये सब दिखाने से पहले हम इसकी घटिया करप्शन की मुकम्मल रूदाद आपके सामने रखते हैं। हमें कई हफ्ते से मीरपुर खास में सैलाब ज़दगान के राशन, मच्छरदानियों और कंबलों की फरोख्त की शिकायत मौसूल हो रही थी, सो हमने इन शिकायत की तहकीकात के लिए फिलफौर मीरपुर खास के मुख्तलिफ तालकों में अपना तहकीकाती ऑपरेशन लॉन्च किया। सरकारी अफसरान की जानिब से सैलाब से मुतासिरा लोगों के हिस्से का राशन और कंबल बेचे जा रहे हैं, इस बात को साबित करने और मुलव्विस अफराद को उनके कानूनी अंजाम तक पहुंचाने के लिए हमें सबूतों की जरूरत थी। और हमें ये सबूत सबसे पहले सिंध के जिला मीरपुर खास के तालका हुसैन बख्श से मिले। याद रहे, टीम सरेआम ने चंद हफ्ते पहले मीरपुर खास के डिप्टी कमिश्नर सलामत मेमन के खिलाफ करप्शन के वीडियो सबूत नशर किए थे। टीम सरेआम के डिप्टी कमिश्नर ऑफिस पहुंचने पर यह करप्ट डिप्टी कमिश्नर खिड़की से हमें आता हुआ देखकर अकबी दरवाजे से फरार हो गया था। लेकिन हुकूमत सिंध ने इस मामले की तहकीकात के बाद टीम सरेआम के सबूतों को तस्लीम करते हुए डिप्टी कमिश्नर को उसके ओहदे से हटा दिया था और टीम सरेआम के छापे के बाद डिप्टी कमिश्नर की जानिब से दर्ज करवाए जाने वाले झूठे मुकदमे को भी खारिज कर दिया गया था।
اس پروگرام کے بعد ڈپٹی کمشنر کی کرپشن کے ستائے ہوئے میرپور خاص کے عوام نے ٹیم سریام کے کام کو بے حد سراہا اور شاید یہی وجہ تھی کہ اب ان کی توقعات ہم سے اور زیادہ بڑھ گئی تھی. اسی لیے سیلاب زدگان کا راشن اور کمبل بیچنے کی سب سے زیادہ شکایات ہمیں میرپور خاص سے ہی ملی تھی اور یہاں کے انفارمر کی مدد سے ہم میرپور خاص کے مختار کار قیوم لغاری تک پہنچنے میں کامیاب بھی ہو گئے تھے جو ضلع میں سرکاری راشن اور سرکاری کمبل فروخت کرنے کے حوالے سے بدنام تھا. یہ شخص اتنا کرپٹ تھا اور میرپور خاص کے عوام اس سے اتنا تنگ تھے کہ جب ہمارے ثبوت دکھانے پر ڈپٹی کمشنر زین العابدین نے اسے گرفتار کروایا تو ڈی سی آفس کے احاطے میں جمع ہونے والے لوگوں نے چور چور کے نعرے لگائے اور پولیس بڑی مشکل سے اسے لے کر تھانے آئی. سب کھا رہے اچھا کیا ہے, بہت اچھا کیا ہے تم نے. یہاں تک کہ ایک پیپر بنانے کے لیے بھی, یہاں پر ڈومیسائل بنانے کے لیے بھی یہاں پر رشوت دی جاتی ہے, یہاں پر اسپتال کے اندر داخلے کے لیے بھی رشوت دی جاتی ہے, یہاں پر مکان بیچنے کے لیے بھی رشوت دی جاتی ہے. کوئی بھی چیز ایسی نہیں جس میں رشوت نہیں دی جاتی ہو. سیلاب متاثرین کے راشن اور کمبل بیچنے والے مختار کار قیوم لغاری کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے ہمارے نمائندے نے سب سے پہلے اسے ایک فارم 2 بنانے کا کہا جو کسی جائیداد کے مالک کی تصدیق کرتا ہے. السلام علیکم. 2 فارم بنوانا ہے. اچھا, تو پہلے اس کی داخلہ ہوگی. ٹھیک ہے جی, خراب نہیں اسی اب وہ آپ جو کرنا ہے آپ نہیں, انشاءاللہ ہو جائے گا. باقی آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی چیز ہوتی ہے وہ تو ہم بالکل حاضر ہیں ہر چیز کے لیے, لیکن یہ جلدی میں کرا دوں گا, میں کرا دوں گا. یہ میرا آگے یہ معاملہ یہ میرا ٹھیک ہے. میں یہ دیکھ لیتا ہوں بک کی, ابھی میں معلوم کر لیتا ہوں. میں مختار کار ہوں. بتائیں نہیں, یہ مختار کہہ رہے ہیں, یہ تو بہت بڑے بندے ہیں. اگلی ملاقات میں میرپور خاص کے مختار کار قیوم نے فارم 2 ہمارے نمائندے کے حوالے کیا اور باقی افسران کے نام پر اس سے چائے پانی کا تقاضا کیا. ہمارے نمائندے نے اسے یہ فارم بنانے کے عوض 15,000 روپے دیے. یہ اس افسر کا اعتماد حاصل کر کے اس سے سرکاری راشن اور کمبل خریدنے کی جانب ہمارا پہلا قدم تھا. السلام علیکم. آپ سنائیں کیسی طبیعت ہے. سنائیں یہ فارم کی کاپی یہ سی صاحب بھی کروا لیا, میں نے بھی کر دیا, سپروائزر نے بھی کر دیا. مطلب یہ اوکے ہے بس. میں نے تو اپنے لیے لیے. ٹھیک ہے, لیکن پتے دار سپروائزر اے سی پتے والے سب مجھے کہہ رہے تھے ہمارے لیے کیا تو اب چائے پانی. میں نے تو آپ کو پہلے ہی بولا تھا. میں نے اپنی بات کی تھی نا, اپنی بات کی. صحیح ہے. دوسروں سے تو بات کا نہیں لے رہا. ہاں, ایمرجنسی مجھے پتا ہے, ایمرجنسی کے اندر جو ہے وہ گننا اچھی بات ہوتی ہے. گننا اچھی بات ہے, گننا بالکل اچھی بات ہوتی ہے. اچھا ماشاء اللہ. یہ